अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि ठीक होंगे और खुश होंगे। आज हम ऐसी नफ्सियात के बारे में बात करेंगे कि जिसके ज़रिए आप किसी भी इंसान के दिमाग पर, उसके जहन पर 24 आवर्स के लिए सवार रह सकते हैं। यानी हर टाइम जो है ना, आप उसके दिमाग पर सवार रह सकते हैं। ये मैं आपको नहीं कहूँगी कि आप इस साइकोलॉजी का इस्तेमाल हर जगह पर करें, क्योंकि ये किसी हद तक नुकसानदेह भी होती है, ये अच्छी नहीं होती है। लेकिन हाँ, अगर आप किसी इंसान के साथ बहुत मुखलिस है, सिंसियर हैं, अगर आप चाहते हैं कि रिलेशनशिप में मोहब्बत पैदा हो, अंडरस्टैंडिंग पैदा हो, और वो इंसान जिससे आप इतनी मोहब्बत करते हैं, आप चाहते हैं कि उसके दिमाग पर भी आपकी सोचों का ही पहरा हो, वहाँ पर आप ये साइकोलॉजी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आज मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताऊंगी। सबसे पहला पॉइंट ये, हमें एक बात याद रखिएगा, इस दुनिया में कोई भी रिलेशन आपके साथ मुखलिस नहीं है, सिर्फ एक अल्लाह की ज़ात के अलावा। एक वही रिश्ता ऐसा है जो आपके साथ मुखलिस है। हाँ, अगर उसके बाद दुनिया में कोई रिश्ता आपके लिए थोड़ा सा सिंसियर हो सकता है, तो वो आपके पेरेंट्स हैं, जिनकी मोहब्बत जो है बेलौस होती है, जो आपके लिए कुछ करते हैं बगैर किसी गर्ज से करते हैं, बगैर किसी मकसद से करते हैं, आपके मोहब्बत में करते हैं। इसके अलावा दुनिया में जितने भी रिश्ते हैं ना, हर रिश्ते के लिए आपको कुछ ना कुछ पे करना पड़ता है, कुछ ना कुछ देना पड़ता है, अपना आप देना पड़ता है, कुछ ना कुछ उनके लिए करना पड़ता है। अगर कोई आपके लिए कुछ कर रहा है ना, तो इट्स मीन कि आपको भी उसके लिए कुछ करना पड़ेगा, उस रिश्ते के लिए कुछ करना पड़ेगा। तो अगर आप नोटिस करें कि कोई इंसान जो है आप पर बहुत ज़्यादा हमदर्दियाँ कर रहा है, जैसे कुछ लोग होता है ना कि फ्रेंड्स होते हैं, बिला वजह के आपको गिफ्ट देते रहेंगे, बगैर किसी रीज़न के आपके लिए। जैसे कि कोई खाना खाने गए हैं, किसी होटल में गए, यार रहने दो, आज बिल मैं पे कर दूँगा, तुम रहने दो, तुमने पे कर दिया मैंने पे कर दिया, एक ही बात होगी। किसी जगह शॉपिंग करने चले गए, तो आपको कोई चीज़ दिला दी, कह दी ये मेरी तरफ से तुम्हारे लिए गिफ्ट हो गया, इस तरह से कर दिया। तो अगर कोई आपके लिए इतना कुछ कर रहा है, तो उसके पीछे रीज़न जानने की कोशिश करें। ये लोगों की एक ट्रिक्स होते हैं, वो इस तरह की साइकोलॉजी अप्लाई करते हैं कि दूसरे इंसान के जहन में उसका ख्याल है। आप तो ये सोचते होंगे ना, ये कितना नाइस इंसान है, कितना नाइस पर्सन है, कभी मेरा बिल पे कर देता है, कभी मुझे शॉपिंग करा देता है, मेरे लिए इतना कुछ करता है और बगैर किसी मकसद के करता है। लेकिन उसके पीछे छुपा हुआ मकसद आपको नज़र नहीं आएगा। कभी ना कभी जब मौका देखेगा, आपको समझ आ जाएगी कि उसका इसके पीछे क्या मकसद है। और इस तरह क्या होता है कि वो इंसान आपके जहन पे हर टाइम सवार रहता है। ज़ाहिर बात है, जब वो इस तरह आपके लिए कुछ ना कुछ अच्छा करता रहेगा, तो आपके माइंड पे उसका एक अच्छा इंप्रेशन पड़ता रहेगा, आपके जहन पर अच्छा उसका असर पड़ेगा, और फिर वो आपके दिमाग में घूमने लगेगा। तो इस तरह की साइकोलॉजी भी बाज़ लोग इस्तेमाल करते हैं किसी को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए, किसी के जहन पर सवार होने के लिए। कोई एहसान आप पे करते रहेंगे, कुछ इस तरह से करते रहेंगे, तो वो उनका बेसिकली उसके पीछे कोई मकसद होता है। लेकिन आपके दिमाग में तो उनकी सोचें आ गई ना। तो इस तरह से साइकोलॉजी का ये एक ट्रिक हो गया। दूसरा ये कि वो क्या करते हैं कि वो समटाइम्स यानी कि अचानक से आपको सरप्राइज़ देते रहेंगे, कुछ ना कुछ आपके लिए। मतलब है कि कभी आपके लिए कोई सरप्राइज़ पार्टी प्लान कर ली, कभी आपको कोई इतना ज़बरदस्त सा गिफ्ट दे दिया, जैसे आपकी कोई बर्थडे सेलिब्रेशन हो रही है, अचानक से आपके लिए बर्थडे पार्टी प्लान कर लेंगे, आपको सरप्राइज़ दे दिया, आपको महंगे महंगे गिफ्ट्स ला के दे दिया, आपको महंगे महंगे जगहों पे खाना खिला दिया। यानी कि आप एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहे होंगे कि इस टाइम पर ये इंसान आपके लिए ये कुछ कर देगा। और कोई आपका कोई बहुत बड़ा कोई काम होगा, कोई बहुत बड़ा ड्रीम होगा, उसको पूरी करने में आपकी हेल्प कर देंगे। इस तरह क्या होता है, आप तो यही सोचते रहेंगे ना कि ये इंसान तो कितना अच्छा है, मेरे साथ कितना मुखलिस है, हर काम में मेरी हेल्प कर रहा है। अचानक से कभी मुझे मेरे लिए कोई सरप्राइज़ पार्टी प्लान कर देता है, या मेरे लिए कोई सरप्राइज़ गिफ्ट दे देता है। मेरे इतने इतने सारे गोल्स थे, इतने सारे काम थे जिसमें इसने मेरी हेल्प की है, तो आपके माइंड में तो उसका एक अच्छी यादें आएंगी ना, अच्छी सोचें होंगी। इस तरह क्या होता है, आहिस्ता आहिस्ता वो आपके जहन पर सवार होना शुरू हो जाता है, आपके दिमाग में चलना शुरू हो जाता है, आपके दिमाग में, माइंड में हर टाइम उसकी सोचें चलती रहती हैं। तो लोग इस तरह भी करते हैं कि जो आजकल का दौर है, आप आए दिन सोशल मीडिया पर देख रहे हैं कि लोग क्या करते हैं, किस तरीके से लोगों को यूज़ करते हैं। स्पेशली मैं यही कहूँगी कि इस तरह जो है, औरतों को स्पेशली मैं कहूँगी कि जो वीमेंस है वो ज़्यादा जल्दी इस तरह के लोगों के चक्करों में आ जाती हैं। उन्हें कोई महंगे महंगे गिफ्ट्स दे, उनके लिए कोई सरप्राइज़ पार्टी प्लान करें, तो वो बहुत जल्दी उनके चक्करों में आ जाती है। और फिर आहिस्ता आहिस्ता टाइम आने के बाद उन्हें पता चलता है कि वो आपसे कैसी डिमांड्स करते हैं। और समटाइम्स
وہ اس طرح کی ڈیمانڈس کر دیتے ہیں کہ آپ ان کے چکر میں پھنس کے، ان کے محبت میں پاگل ہو کر، ان کی سوچوں میں کھو کر آپ اس طرح کے کام کر دیتے ہیں کہ بعد میں اپنی عزتوں کی بھی پرواہ نہیں کرتے۔ آج دن آپ کو سوشل میڈیا پہ اس طرح کی ویڈیوز، اس طرح کی چیزیں آپ کو نظر آئیں گی کہ کیسے معصوم بھولی بھالی لڑکیوں کو اپنے جال میں پھنسا لیا گیا، کیسے انہیں بیوقوف بنایا گیا، کس طرح سے ان کی عزتوں کے ساتھ کھیلا گیا۔ اور اسی طرح، اور نہ صرف یہ کہ عورتیں، مردوں کے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہے کہ مردوں کو بھی مختلف طریقوں سے بلیک میل کیا جاتا ہے، تنگ کیا جاتا ہے۔ لیکن اسپیشلی میں نے عورتوں کا نام اس لیے لیا ہے کہ عورتیں ذرا مردوں کے مقابلے میں ایموشنل زیادہ ہوتی ہیں، وہ دماغ کی بجائے ذرا ایموشنس سے زیادہ سوچتی ہیں، تو اس لیے وہ ایموشنلی پھول بھی جلدی بن جاتی ہیں، لوگ انہیں آسانی سے بیوقوف بھی بنا لیتے ہیں۔ تو اس لیے میں ہر عورت کو یہ کہوں گی کہ یہ جو آئے دن آپ سے پیار محبت کے جھوٹے دعوے کر رہے ہیں، دکھا رہے ہیں، آپ کے لیے سرپرائز پارٹی پلان کر رہے ہیں، آپ کو مہنگے مہنگے گفٹ دے رہے ہیں، وہ بغیر کسی مقصد کے نہیں دے رہے، اس کے پیچھے ان کا کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے، اور اس کے بدلے پتہ نہیں آپ کو کیا کچھ پے کرنا پڑے۔ اس کے بدلے آپ کی عزت چلی جائے، آپ کی جان چلی جائے، اور آپ اپنی لمٹ سے کراس کر جائیں اس انسان کے پیچھے لگ کے، تو اس طرح ایموشنلی پھول بننا چھوڑ دیں۔ یہ لوگوں کے سائیکالوجی کے طریقے ہوتے ہیں کہ وہ اس طرح آپ کے دماغوں کے ساتھ کھیلتے ہیں، اس طرح آپ کو سب کچھ پلاننگ کے ساتھ کرتے ہیں، ایسے سب کچھ پلانڈ ہوتا ہے وہ آپ کے ساتھ کرتے ہیں کہ آپ کو ان باتوں کی سمجھ ہی نہیں آتی۔ تو لوگوں کی ان چالاکیوں کو سمجھنا سیکھیں، کسی کے پیچھے ایسے مت لگ جائے۔ اگر کوئی بغیر کسی غرض کے، بغیر کسی مقصد کے آپ کے لیے اتنا کچھ کر رہا ہے تو اس کے پیچھے اس کا کوئی نہ کوئی مقصد ہوگا، اس کی باتوں سے نکل آئیں، اس کے جال میں مت پھنسیں۔ اور تیسری سائیکالوجی کا جو رول اپلائی کرتے ہیں لوگ، وہ یہ ہے کہ یہ کہہ دیتے ہیں کہ ٹیک اٹ ایزی، اس کام کو ایزی لیں، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، ایسا تو ہوتا رہتا ہے۔ مطلب ہے کوئی انسان آپ اگر کہہ رہا ہے کہ اپنی پک سینڈ کر دیں، تو آپ کہہ دیں کہ نہیں نہیں یہ غلط بات ہے، نہیں نہیں یہ تو ایزی ہے، آج کل تو سوشل میڈیا پہ جگہ جگہ لوگوں کی تصویریں لگی ہے، ایزی بات ہے، اس میں تو کوئی برائی نہیں ہے، کوئی ساری دنیا ایسا کر رہی ہے نا، اگر تم بھی کر لو گے تو کیا ہو جائے گا، ساری دنیا اس طرح سے کر رہی ہے، اگر ہم بھی کر لیں گے تو کیا ہو جائے گا۔ مطلب ہے وہ ہر چیز کو آپ کے سامنے ایسے پیش کیا جاتا ہے جیسے کہ برائی ہی نہیں ہے، گناہ کو گناہ ہی نہیں سمجھا جاتا۔ یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد تھا نا کہ قرب قیامت کے قریب جو گناہ ہے وہ ایسے لوگ کریں گے کہ گناہ کو گناہ نہیں سمجھا جائے گا، برائی کو برائی نہیں سمجھا جائے گا۔ تو ہم اس دور میں تو رہ رہے ہیں، ہم اب کچھ کرنا چاہتے ہیں، کچھ غلط کرنا چاہتے ہیں، ہمارا ضمیر ایک دفعہ ہمیں ملامت کرتا ہے کہ ہاں یہ چیز غلط ہے، یہ برائی ہے، یہ برا ہے ہمارے لیے، ہمیں یہ نہیں کرنا۔ لیکن کوئی ساتھ ہمارا دوست گھر میں کہتا ہے نہیں نہیں یار اس میں کیا ہے، یہ تو ساری دنیا کر رہی ہے، اگر تم کر لو گے تو کیا برائی ہے، اسے ایزی لو، اسے اپنا دماغ پہ سوار نہ کرو، ذہن پہ سوار نہ کرو۔ جس طرح آپ کسی کو اپنی پکچر سینڈ کر رہے ہیں، آپ کسی کے لیے کچھ کر رہے ہیں، یا کسی کے کہنے پہ آپ کچھ کر رہے ہیں، تو آپ ڈر بھی رہے ہیں کہ ہاں یہ کام غلط ہے، میں یہ چیز غلط کر رہا ہوں، پھر بھی وہ انسان کہے گا نہیں نہیں اسے ایزی لو، ساری دنیا ایسے کرتی ہے، اگر ہم کر لیں گے یا تم کر لو گے تو اس میں کیا برائی ہے۔ اس طرح وہ سائیکولوجیکل یہ طریقے اختیار کر کے آپ کو اپنے پیچھے لگاتے ہیں، آپ کے دماغ میں ہر ٹائم وہ چلتے رہتے ہیں، آپ کی سوچوں میں رہتے ہیں، آپ کے دماغ پر وہ حاوی ہو جاتے ہیں، اور پھر اسی کے مطابق آپ ریئیکٹ کرتے ہیں، اور جیسا وہ کہتے ہیں آپ ویسا ہی کرتے چلے جاتے ہیں۔ اسی طرح وہ آپ کو اپنے پیچھے لگائے رکھتے ہیں، اور 24 آورز جو ہے نا وہ آپ کے دماغ پر، آپ کے ذہن پر، آپ کی سوچوں میں رہتے ہیں۔ تو ان سائیکالوجی کے طریقوں کو آپ کو سمجھنے جاننے کی بہت ضرورت ہے۔ اپلائی نے وہی کرنا ہے جہاں سوچ سمجھ کے، کسی کا غلط کرنے کے لیے یوز نہیں کرنے ہیں۔ ہاں کسی کو صحیح کرنے کے لیے آپ یوز کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں۔ اگر میری یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کر دیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیجیے گا، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، اللہ حافظ۔